बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नवी सती और आप देख रहे हैं हमारा डिजिटल प्लेटफॉर्म। तीन चार अहम स्टोरीज पे बात करूंगा। एक तो रावलपिंडी में बारानी यूनिवर्सिटी में जो जिनसी स्कैंडल सामने आया है यानी जो स्टूडेंट्स जो हैं वो क्या कुछ करते रहे, उसमें कौन कौन मुलव्वस है, उस पर आपसे रखेंगे। और मुतलका जो पुलिस के पास एफआईआर हुई और उसके बाद क्या कितने बच्चों को यूनिवर्सिटी से निकाल दिया गया, ये केस कहां तक पहुंच चुका है, अभी तक इस पे बात करेंगे। इस्लामाबाद के तीनों हलकों से मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के लिए बड़ी मुश्किलात आ चुकी हैं। तारिक फजल चौधरी, अकील अंजम, राजा खुरम, वो जो फार्म 45 के लिए अलग अलग क्योंकि केसेस मौजूद हैं। साथ ही आपने देखा होगा कि जिस जस्टिस तारिक महमूद जो कि इस केस को लेके चल रहे हैं और अभी तक बुरी तरह से मुस्लिम लीग नून के तीनों रहनुमाओं को शिकंजे में लिया हुआ है, उनके खिलाफ जाली डिग्री का मामला आ गया है कि जनाब वो जाली डिग्री के ऊपर वो जज बन गए। अब इसी से अंदाजा करें कि हमारे इदारे यानी जब कोई काम करने लगते हैं, यानी जजेस इंसाफ देने लगते हैं या जजेस कोई अपनी कार्रवाई करने लगते हैं, तो अपने मकसद से हटकर जब उनका कोई काम नजर आता है, यानी जब उनको लगता है कि ये जज जो है वो हमारे मकासद पूरे नहीं कर रहा या हमारे कहने पे फैसले नहीं दे रहा, तो फिर उसके पास जाली डिग्री होगी, कोई ऑडियो निकल आएगी, कोई वीडियो जो है उसकी निकल आएगी। और यही जस्टिस तारिक महमूद है जिनके घर पे भी कैमरे लगे थे, उस पर भी बात करेंगे। इमरान खान का जेल से सरप्राइज है कल, जाहिर है आंखों देखा मामला है वहां पर कि जी परवेज खटक गए, तो परवेज खटक वहां पर गए और इमरान खान भी वहां मौजूद थे। इमरान खान उसके पास खड़े हो गए आके, जिससे वजह से और वो कह के लगाते रहे, हंसते रहे, परवेज खटक कांपते रहे। तो ये क्या मामला, इस पर भी बात करेंगे। और साथ साथ आज जो बात हुई है, अहम तरीन जो केसेस थे कि फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल जो है वो केस में सुप्रीम कोर्ट का मुल्जमान से गैर इंसानी सलूक ना करने का हुक्म दिया। बहुत बड़ा जनाब ये कोई सुप्रीम कोर्ट ने मार्का मार दिया जी, कि सिर्फ ये है कि मिलिट्री कोर्ट से मौजूद रहे, काम करते रहे, लेकिन गैर इंसानी सलूक को उनके साथ ना करें। इसके साथ साथ जो है वो पाकिस्तान बार ने, आपने देखा होगा गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है, स्पेशली आईएसआई, उसको फोन टेपिंग की मंजूरी दे दी गई थी, उसका नोटिफिकेशन हो गया था, उसको आज पाकिस्तान बार ने चैलेंज कर दिया है। लेट्स सी कि उस पर क्या होता है। कल आसिफ अली जरदारी साहब ने भी बयान दे दिया, अब उसकी जस्टिफिकेशन भी हो रही है और कहा जा रहा है कि उनके ऊपर आसिफ अली जरदारी जब गए तो बहुत सी यानी कि उन पर कंप्लेंट्स की पीटीए पीपल्स पार्टी के लोगों ने कि जी हमारी तो बात ही नहीं हो रही, हमारी तो कोई सुन नहीं रहा। इंटीरियर मिनिस्टर नकवी साहब है वो हमारी बात नहीं सुन रहे, इधर मरियम नवाज पंजाब में बात नहीं सुन रही, केपीके में हमारे हालात ठीक नहीं है, सिवाय सिंध के तो कहीं भी बात नहीं सुनी जा रही। उस पर फिर आपने देखा होगा कि आसिफ अली जरदारी ने जो कहा कि मुस्लिम लीग नून से हुकूमत नहीं चल रही, हम हुकूमत बनाना और गिराना जानते हैं, जिस पर आज मुस्लिम लीग नून की तरफ से रद्द अमल भी आ रहा है कि ये आसिफ अली जरदारी ने जो बयान दिया उस पर काफी हद तक परेशानी का बायस चीजें सामने आ रही हैं। अच्छा जी, सबसे पहले बात कर लेते हैं जनाब, सबसे अहम जो केस है रावलपिंडी में जिनसी स्कैंडल। यानी आप अंदाजा करें कि एक रावलपिंडी की अहम यूनिवर्सिटी है बारानी यूनिवर्सिटी, जिसको एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के नाम से भी जाता, जिसको पीर मेहर अली शाह यूनिवर्सिटी भी जाता, पीर मेहर अली शाह यूनिवर्सिटी के अंदर जिनसी जो स्कैंडल सामने आया है, इसमें तीन जो कमेटी भी बनाई गई। अच्छा, कमेटी में कौन कौन शामिल है मैं आपको बता देता हूँ। इंक्वायरी कमेटी बनाई गई, पहले सबसे पहले तीन तालिब इल्मों के खिलाफ एफआईआर के लिए दरख्वास्त जाती है थाना सादकाबाद में, और एक स्टूडेंट के साथ यानी मेल स्टूडेंट के साथ ज्यादती करने की कोशिश की गई। और इंक्वायरी कमेटी में डॉक्टर इरफान हैं जनाब, डॉक्टर इरफान यूसुफ हैं, यासर हफीज हैं, तारिक मुख्तार हैं, बदर नसीम है और गुलाम हुसैन बाबर हैं। ये इंक्वायरी कमेटी बैठी एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की। उसमें जो तीन तालिब इल्मों को कमेटी में बकाया तौर पर जो है वो बुलाया गया, सामने जो भी चीजें चीज सिफारशात के सामने सारा कुछ सामने आ गया, जिस पर उनको यूनिवर्सिटी से फारग कर दिया गया। अब यूनिवर्सिटी इंतजामिया इस चीज को छुपाने की कोशिश कर रही है। अब कहा जा रहा है कि इस तरह के मुतअद्दिद केसेस हुए हैं, लड़कियों की बहुत सी कंप्लेंट्स हैं, लड़कों की कंप्लेंट्स हैं, फीमेल टीचर्स की भी बहुत सी कंप्लेंट्स हैं। आपको पता है एक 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 इवेंट होता है तो फिर पीछे सारे कुछ निकल आता है। अब इसमें कहा गया कि इनके जो नताइज थे तीनों तालिब इल्मों को मनसूख कर दिए गए हैं, और सजा जो है वो जनाब यही हुई है कि उनको सिर्फ यूनिवर्सिटी से निकाल दिया गया है। और ये अब अंदाजा करें कि मुनीब अहमद जो बीएससी का जो एग्रीकल्चर का स्टूडेंट था, छठे सेमेस्टर का तालिब इल्म था। अनीम अयाज और साद रियाज बीएस के 8वें सेमेस्टर के तालिब इल्म थे, जिन्होंने उसके साथ जिनसी ज्यादती की। अच्छा, अब थाना सादकाबाद की जब मुतलका पुलिस अफसर से हमारी बात हुई
تو اس نے کہا کہ ہم نے 6 جولائی کو یہ مقدمہ درج کیا تھا اور ہم نے جو ابتدائی تحقیقات کی تھی اس میں بہت سی چیزیں سامنے آ گئی تھی جس کی وجہ سے یہ مقدمہ درج ہوا. ادروائز اگر یہ ایک جھوٹا یا ہوتا تو شاید یہ نہ ہوتا, اور جھوٹا ہوتا تو انکوائری کمیٹی جو یونیورسٹی کی ہے وہ بھی بچے کو تینوں بچوں کو اسکول سے یعنی یونیورسٹی سے نہ نکالتے. اب یونیورسٹی نے تینوں طالب علموں کو انہوں نے گرفتار بھی کر لیا تھا پولیس نے, یونیورسٹی نے ان کو نکال دیا. تو یہ اس کی ایف آئی آر اور باقی جو کمیٹی ہیں وہ چیزیں آئی ہیں. لیکن اب اس کے بعد جو ڈیولپنگ سٹوری آ رہی ہے کہ اس یونیورسٹی میں مزید کیا کچھ ہوتا رہا ہے اس پر چلو آگے بات کریں گے کہ لمبی سٹوری ہو جائے گی. اچھا جی, اسلام آباد کے تینوں حلقوں میں نون لیگ کے جو ایم این ایز ہیں ان کے لیے پریشانی کا باعث بن گئی. یعنی آپ نے دیکھا ہوگا فارم 45 کے تحت اب مذاق بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. تینوں ایم این ایز جب جاتے ہیں تو میڈیا ان سے سوال کرتا ہے کہ آپ نے فارم 45 جو ہے وہ کیسے جمع کرائے, آپ نے پولنگ ایجنٹ سے فارم لیے یا آر او سے لیے. تو کئی ایم این ایز بیچارے کہہ چکے ہیں کہ آر او سے تصدیق شدہ لیے. تو ڈیفینیٹلی یہ یعنی جب اب کورٹ نے آپ نے کہا کہ آپ یعنی جو آپ کے پریزائڈنگ افیسر جو ہیں وہ کچھ فارم تو وہ دیتے ہیں, یعنی فارم 47 آر او سے آنا تھا, 45 جو ہے نا وہ آپ کے اپنے جو بیٹھے ہوتے ہیں ہر ایک پولنگ اسٹیشن میں پولنگ ایجنٹ بیٹھے ہوتے ہیں ان کے ہوتے ہیں, ان کو دے دی جاتے ہیں اسی وقت جو شام کو رزلٹ کاؤنٹنگ ہوتی ہے ہر ایک پولنگ ایجنٹ اپنے لے کے اٹھتا ہے. چلو کسی ایک ایم این اے کے پاس پورے کے پورے اگر کسی کے 380 ہیں, کسی کے پاس 400 کے قریب ہیں, کسی کے پاس 300 کے قریب پولنگ اسٹیشن ہے, ہو سکتا ہے کہ 60-50 اس کے پاس نہ ہو. لیکن اس میں جماعت اسلامی ٹی ایل پی نے بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ مسلم نون کے خلاف بیانات دیے کہ ہم جانتے ہیں کہ اس میں کون کون جیتا ہے. انہوں نے تینوں پی ٹی آئی کے ایم این ایس کے حوالے سے بات کی کہ وہ جیتے ہیں, ہمارے فارم جو 45 ہے ہمارے پاس ہی موجود ہے. اینی ہو اس وقت کیونکہ بڑی جنگ تیز ہو چکی ہے لاہور یعنی ہائی کورٹ میں کہا جا رہا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ میں تو کافی حد تک معاملات سیدھے ہو گئے ہیں, یعنی چیف جسٹس اپنی مرضی کا لگا دیا تو وہاں پہ تو حالات کنٹرول میں ہے. لیکن اسلام آباد کے 6 ججز ابھی تک کنٹرول میں نہیں آ رہے, اور اس میں جسٹس طارق محمود جو ہیں ان کے خلاف پتہ نہیں کیا کچھ ہے. پہلے ان کے گھر سے بھی آپ نے دیکھا ہوگا جو زیر تعمیر گھر تھا اس کے کمرے سے بھی جو ہے وہ نکلا تھا, کیمرہ نکلا تھا, اور اس کے بعد اب جو ہے ان کی ڈگری کی باری شروع ہو گئے. اور جو ہی آپ دیکھتے ہیں کہ معاملہ جو ہے وہ یعنی ان کے خلاف بھی پوری بھرپور کمپین چل رہی ہے. تو کورٹ اگین کیس جو ہے وہ چیف جسٹس ہائی کورٹ کے پاس ہی ہے, تو لیٹس سی اس میں کیا ہوتا ہے. اچھا جی, عمران خان کا جو اس سے سرپرائز جو ہے وہ کل یہ ہوا کہ جب پرویز خٹک بھی گئے گواہی دینے کے لیے تو عمران خان بھی پاس آ کے کھڑے ہو گئے, اور وہ پرویز خٹک جو ہے وہ ادھر ساتھ کھڑے تھے. انہوں نے جب دیکھا عمران خان ساتھ کھڑے تو پھر وہ سائڈ لے کے دوسری طرف چلے گئے, اور وہاں پر وہ کانپتے رہے, ان سے گفتگو بھی نہیں ہو پا رہی تھی, اور عمران خان جو ہے وہ کہہ کے لگاتے رہے, ہنستے رہے, جس پہ جج نے بھی کہا کہ جناب آپ کیوں جو ہے وہ ہنس رہے ہیں. تو وہ یعنی واضح الفاظ میں وہ کہہ رہے تھے کہ سسٹم پہ کے اوپر جو جناب وہ ہنسی آ رہی ہے کہ کس طرح جھوٹی گواہیاں دی جا رہی ہیں, جس طریقے سے ہو رہا ہے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے, مینج کرنے کی کوشش ہو رہی ہے کہ جب تک عمران خان مانے گا نہیں تو باہر نہیں آئے گا. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ شاید پوری دنیا میں جگ ہنسائی ہو رہی ہے, یو این سے لے کے امریکن کانگریس سے لے کے آپ تمام جو ہے یعنی بڑے جو اسٹیک ہولڈر جن کو ہم کہتے ہیں وہاں پر بھی جو ہے وہ یہی بات ہو رہی ہے کہ عمران خان کو جو گرفتاری ہے, اور میرے خیال سے بچہ جانتا ہے کہ یہ پولیٹیکل یعنی کہ گرفتاری ہے, یہ اس سے پہلے بھی ہوتی نہیں ہے, نواز شریف کے حوالے سے بھی ہوئی ہیں, یہ بات نہیں ہے. لیکن یہ کون کرتا ہے یہ بھی اب سب کو پتہ چل گیا. شاید پہلے جو ڈکے چھپے چیزیں تھیں اب وہ کلیئر ہو گئی ہیں کہ جناب کون ڈیل چاہتا ہے, کون جو ہے وہ رکھنا چاہتا ہے, ججز کو کون کنٹرول کرتا ہے. یہ چیزیں شاید بڑی نقصان دہ ہیں اسپیشلی اگر پبلک کے لیے. جب پبلک جان جاتی ہے تو ڈیفینیٹلی ان کا ذہن جو ہے مولڈ کرنا بہت مشکل ہوگا. اب سب کو پتا ہے کہ یہ الیکشن کیا ہوا, ہمیشہ سے یعنی انٹرنیشنل لیول پہ بھی اور یہاں پر بھی یہی ڈیمانڈ ہو رہی ہے کہ جناب فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں, اور لیٹ دی پیپل جن کو عوام مینڈیٹ دیتی ہے ان کو رول کرنے دیں. بیوروکریسی کے خلاف بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ باقاعدہ دونوں سوشل میڈیا پہ ایک بڑی کمپین چل رہی ہے کہ بیوروکریسی, یہ جوڈیشری بھی, بیوروکریسی بھی اور اسٹیبلشمنٹ یہ مل کر جو ہے یہ سارا کھیل کھیلتے رہے. اب ظاہر ہے اگر جوڈیشری جو ہے وہ سٹینڈ لیتی ہے تو ان کے ساتھ جو حالت ہوتی ہے, عوام اگر سٹینڈ لیتی ہے تو عوام کے ساتھ جو حالت ہو رہی ہے. سیاستدان تو بیچارہ کبھی بھی جو ہے وہ کھڑا ہوتا ہے تو اس کے لیے جیل ہی ہوتی ہے, اور اگر خاموشی سے شہباز شریف کی طرح جو ہے وہ کام کرتا رہتا ہے تو وہ اپنے بھائی کو بھی پیچھے دھکیل کے رکھ دیتے ہیں, اس کو بھی جیتنے نہیں دیتے, اس کو بھی کہا جاتا ہے کہ اگر آپ نے بات کی تو فارم 45 سامنے آ جائیں گے. تو یہ اوورال صورتحال تھی اب تک رکھنی تھی. اپنا اپنے ملک کا خیال رکھیے. کھانا لے کے بعد